अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अगली आयत पढ़ते हैं अल्लाह के फजल करम से। आयत नंबर 13। व इज़ा क़ील लहुम आमिनू कमा आमनन नासु क़ालू अनुमिनु कमा आमनस सुफ़हा अला इन्नहुम हुमुस सुफ़हाउ वलाकिन ला यालमून। व इज़ा, और जब, कीला, कहा जाता है, लहुम, उनसे, आमिनु, ईमान ले आओ, कमा, जैसा कि, आमना, ईमान लाए, अन्नासु, लोग, कालू, वो कहते हैं, अनुमिनु, क्या हम ईमान लाए, कमा, जैसा कि, आमना, ईमान लाए, अस्सुफहा, बेवकूफ, अला, खबरदार, इन्नहुम, बेशक वो, हुम, वही, अस्सुफहाउ, बेवकूफ हैं, वलाकिन, और लेकिन, ला यालमून, लेकिन वो ये इल्म नहीं रखते। और जब इनसे कहा जाता है ईमान की राह इख्तियार करो जिस तरह और लोगों ने इख्तियार की है, तो कहते हैं क्या हम भी इस तरह ईमान लाए जिस तरह बेवकूफ़ ईमान लाए हैं। खबरदार, यही बेवकूफ़ हैं लेकिन समझते नहीं हैं। अल्लाहु अकबर। अब देखिए, जब उनसे कहा जाता है कि वह ईज़ा क़ील लहुम आमिनू, तो जाहिर है कि ईमान का दावा तो वो पहले ही रखते हैं। जब उन्होंने ये कहा है कि नशहदु इन्ना काला रसूलुल्लाह, हम गवाही देते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल हैं। अब इसके सिवा क्या कहा जा सकता है कि कहने वालों का मतलब ये था कि सच्चे दिल से ईमान लाओ, दियानत और रास्ती के साथ रसूल की रसालत को तस्लीम करो। सिर्फ कागजी मुसलमान ना बनो कि कागजात में तुम्हारा मजहब इस्लाम लिख दिया गया या तुमने लिखवा लिया तो तुम मुसलमान हो गए। कहा गया कमा आमनन नासो, यानी जैसा कि दूसरे लोग ईमान लाए। कैसा ईमान? जैसे दूसरे लोग ईमान लाए। जिन लोगों से खताब है यानी मुनाफिकीन, वो इन अहले ईमान को जानते और पहचानते हैं, तब ही इनको ये कहा जा रहा है कि कमा आमनन नासो, कि इस तरह ईमान लाओ जिस तरह दूसरे लोग ईमान लाए। कहा जा सकता है कि अन्नास से मुराद इंसान कामिल है, और इससे मुराद ये होगी कि ईमान इनकी तरह लाओ जो सिफ्त इंसानियत में कामिल हैं और वाकई इंसान कहलाने के मुस्तहिक हैं। जिससे ये इशारा निकलता है कि जो मुनाफिकीन और मुनकरीन हैं वो सूरतन इंसान हैं, लेकिन हकीकतन अपनी नासमझी के लिहाज से चुपाए या हैवान हैं, क्योंकि जिस चीज का नाम इंसानियत है इससे ये लोग आरी हैं। अब देखिए ना, इन्होंने तंज किया, कमा आमनस सुफहा, यानी ये कहकर मुनाफिकीन ने गोया ये तंज किया है इस वक्त के, और तंज भी किसको किया? इस वक्त के पक्के और सच्चे मुसलमानों को, यानी असहाबे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मतलब रसूल अल्लाह सल्लम के सहाबा इकराम रजी अल्लाह ताला अन्हुम को। अब देखिए, सफाहत कहते हैं कि कोताह अकली और ना आकबत अंदेशी को। मुनाफिकीन अपने आप को अरबाबे फहमो फरासत ख्याल करते हैं और मुसलमानों को बेवकूफ कहते हैं। क्यों? इसलिए कि मुसलमानों ने इस्लाम की खातिर अपने वतन अजीज को, ख्वाहिशों अकारब को, माल और जायदाद को कुर्बान कर दिया, इसलिए वो इनकी नज़र में बेवकूफ समझे गए।
ہم ذرا غور کریں تو آج بھی ترقی پسند اور روشن خیالوں کے دربار سے جمود پسند اور رجت پسند جیسے خطابات نیک لوگوں اور پکے مسلمانوں کو ملتے رہتے ہیں، حالانکہ حقیقت میں بیوقوف وہ شخص ہے جو علم کی پرواہ نہیں کرتا، اخلاق کی جانب سے اپنی آنکھیں بند کر لیتا ہے اور فضائل و محاسن کے کسب و حصول کی ضروریات محسوس ہی نہیں کرتا۔ اللہ اکبر۔ اب دیکھیں اگلی بات جو انہوں نے کہی کہ کما آمن السفہاء، یہ کہہ دی، اس کے بعد اللہ نے انہیں کیا جواب دیا؟ الا انہم هم السفہاء ولکن لا یعلمون، یعنی 9 2 کتنے ہوتے ہیں؟ ایک جواب دیتا ہے 11، دوسرا کہتا ہے 7۔ جواب کس کا صحیح ہے؟ ساری دنیا کہے کہ پہلے کا جواب درست ہے، لیکن دوسرا اس کو تسلیم نہ کرے تو بس سمجھ لو کیا ٹھکانہ ہے ان کی احمق ہونے کا اور نافہمی کا۔ پہلے فساد کو اصلاح کہتے رہے یہ، اور عقل و دور اندیشی اور حکمت کو بے عقلی ٹھہرا رہے ہیں۔ اس کو کہتے ہیں اصل میں کہ جس کی لاٹھی اس کی بھینس، مطلب پھانسی کا پھندا اسی کے گلے میں ڈال دو جس کو فٹ آئے۔ ایسا کیوں ہے؟ اس لیے کہ زور آور بھی ہیں اور بیوقوف بھی ہیں، طاقت بھی ہے ان کے پاس اور بیوقوف جہالت بھی ہے۔ پھر بیوقوف اگر اپنی بیوقوفی کو سمجھ لے تو وہ بیوقوف کیسے ہوا؟ یعنی وہ اپنی بیوقوفی کو اپنی عقل اور وہ شعور سمجھ لے۔ اللہ اکبر۔ مطلب یہ ہے کہ جب ان منافقوں کو صحابہ کی طرح اللہ تعالیٰ پر، اس کے فرشتوں پر، کتابوں اور رسولوں پر ایمان لانے، موت کے بعد جی اٹھنے پر، جنت اور دوزخ کی حقانیت کے تسلیم کرنے پر، اللہ اور اس کی رسول کی تابع داری کر کے نیک اعمال بجا لانے اور برائیوں سے رکے رہنے کو کہا جاتا ہے، تو یہ ملعون فرقہ، یہ لعنتی فرقہ ایسے ایمان والوں کو بیوقوف قرار دیتا ہے۔ اللہ اکبر۔ ان منافقین کے جواب میں یہاں بھی خود پروردگار عالم نے جواب دیا اور تاکیداً جواب دیا، فرمایا کہ بیوقوف تو یہی ہیں، لیکن ساتھ ہی جاہل بھی ایسے ہیں کہ اپنی بیوقوفی کو جان بھی نہیں سکتے۔ اللہ اکبر۔ انسان جو اپنی کوتاہیوں کو، اپنی خطاؤں کو، اپنی بیوقوفیوں کو، اپنی جہالت کو جو جان لیتے ہیں وہ ہی اللہ کی رحمت کے جو ہے وہ حقدار ہیں، یعنی ان پہ اللہ کی رحمت ہو گئی ہے کہ انہوں نے اپنی جہالت کو جان لیا۔ اللہ اکبر۔ اور یہ نہ اپنی جہالت و ضلالت کو سمجھ سکتے ہیں، اس سے زیادہ ان کی برائی اور کمال اندھا پن اور ہدایت سے دوری اور کیا ہو سکتی ہے۔ اللہ اکبر۔ اللہ تعالی ہم کو سمجھنے اور ہماری جو اپنی غلطیاں ہیں، خطائیں ہیں اور ہمارے جو گناہ ہیں، اللہ ان کو معاف کر دے اور ہمیں صحیح راستہ دکھا دے۔ ربی یہدیانی سواء السبیل، اللہ ہمیں صحیح راستہ دیکھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔